बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मोहम्मद फ़हीम। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर साहब ने अपना पहला हुक्म जब हल्फ लेने के बाद जारी किया तो वो ये था कि पूरे खैबर पख्तूनख्वा में जितनी भी भर्तियाँ हो रही हैं उन सब पर उन्होंने पाबंदी आयद कर दी, माँ सिवाय उन भर्तियों के जो कि पब्लिक सर्विस कमीशन के ज़रिए हो रही हैं। और दूसरा हुक्मनामा ये जारी हुआ कि 1 फरवरी 2023 से लेके 29 फरवरी 2024 तक यानी 13 महीनों में जितनी भी भर्तियां हुई हैं उन सब की डिटेल्स आप एक हफ्ते के अंदर फराहम कीजिए। एक तो ये कि ये हुक्मनामे क्यों जारी हुए और दूसरा अब इसका असर क्या होगा। सबसे पहली बात तो ये है कि जो पहला हुक्मनामा जारी हुआ कि आप भर्तियों का अमल रुकवा लीजिए, तो हमारे ज़राए ये दावा करते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ महकमों में जो पिछले 2 से 3 माह के अंदर भर्तियों का प्रोसेस चल रहा था, प्रोजेक्ट में खसूसी तौर पे महकमा तरक्की व मनसूबा बंदी या इन्हीं के जो मुख्तलिफ मनसूबे मुख्तलिफ महकमों में चल रहे हैं, बल्दियात में, सेहत में, एजुकेशन में, एरीगेशन में, होम में या कहीं पर CNW वगैरह जितने भी महकमे हैं वहाँ पर प्रोजेक्ट एम्प्लॉयज़ भर्ती किए जा रहे हैं। कुछ प्रोजेक्ट एम्प्लॉयज़ वो खुद भर्ती कर रहे हैं और कुछ गैर मुल्की इमदादी इदारों के ताउन से जो मंसूबे चल रहे हैं उसमें भर्ती किए जा रहे हैं। और ये लोग जो भर्ती किए जा रहे हैं उनकी रिकमेंडेशन जो है, क्योंकि उस वक्त तक जो डिफेक्टो वज़ीर आला थे वो परवेज़ खटक साहब थे, तो उन्हीं की जानिब से जो रिकमेंडेशंस आई हैं उसी के मुताबिक लोग भर्ती किए जा रहे हैं। चंद जगहों पे गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा की हिदायत के मुताबिक जो लोग लग रहे हैं, जाहिर बात है ये हिदायत रिटर्न में नहीं होती, और चंद जगहों पर परवेज़ खटक साहब की जो एक इंस्ट्रक्शंस है उसके तहत भर्तियां हो रही थी और उन्हीं के जो ब्लू आइड लोग हैं उन्हें भर्ती किया जा रहा था। हत्ता कि जुमेरात और जुम्मे के दिन, ये पिछला हफ्ता जब असम्बली ने हल्फ भी ले लिया था, महकमा तरक्की और मनसूबाबंदी ने 7 इंतहाई अहम पोस्टों के लिए एक ही दिन के नोटिस के ऊपर इंटरव्यू अरेंज किए। कुछ इंटरव्यू कैंसिल किए, कुछ उन्होंने कर लिए, और एक आध दिन के अंदर शायद पीर मंगल तक उन्होंने उनके अब एलामिये जारी करने थे कि आप लोगों को हमने अपॉइंट कर लिया है। वो लोग कौन है, कहाँ से आए, किसने उनकी रिकमेंडेशन थी, वो सब वाजे है कि परवेज़ खटक साहब की रिकमेंडेशन है या उनके जो ब्लू आइड लोग हैं मुख्तलिफ सेक्रेटरीज मुख्तलिफ महकमों के अंदर लगे हुए हैं उन्हीं की मंजूरी से लगे हुए हैं। डिप्टी कमिश्नर्स, कमिश्नर्स, उन्होंने जो वहाँ पे लोग भर्ती किए हुए हैं, और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जो भर्तियाँ हो रही हैं या भर्तियां की गई हैं उन सब के अमल को रुकवा दिया गया है। तो उसके पीछे असल वजह यही है कि जब तक नई हुकूमत बनती है, कैबिनेट बनती है, मिनिस्टर आते हैं, तो जल्दी से, क्योंकि अब तो बैन उड़ गया है भर्तियों पे, तो ये महकमों के जो सेक्रेटरीज हैं, जो अफसरान बैठे हुए हैं, वो तेजी से अपना काम मुकम्मल करके ये भर्तियां करना चाहते हैं, जिसके ऊपर अब पाबंदी लग गई है और वो अमल अमली तौर पर रोक दिया गया है। अब इसके अंदर क्या किया जा सकता है, ये अफसरान ऐन मुमकिन है कि पुरानी डेट्स के अंदर कोई नोटिफिकेशन करके इनको भर्ती कर दे, क्योंकि वज़ीर आला ने जो नोटिफिकेशन जारी किया है वो हफ्ते के दिन का है, तो क्यों ना जुमा या हफ्ते की सुबह का नोटिफिकेशन कर दिया जाए या जो भी होगा। ये तो अब ब्यूरोक्रेसी के खेल हैं कि वो कर रही है। दूसरा जो हुक्म जारी हुआ है वो ये है कि आप हमें 13 महीनों के अंदर भर्तियों की तफसीलात दें। एक आम फहम आदमी के लिए या कानून की बालादस्ती रखने वाले आदमी के लिए ये सवाल या ये एलामिया गलत तस्वर होगा कि ऐसा कैसे मुमकिन है कि 13 महीनों में भर्ती हुई हो, क्योंकि निगरान हुकूमत के पास तो ये मैंडेट ही नहीं है। लेकिन अली अमीन गंडापुर क्यों मांग रहे हैं ये तफसीलात कि भर्तियां हुई हैं? क्योंकि भर्तियां हुई हैं, कानून के खिलाफ हुई हैं। इलेक्शन कमीशन का कुछ जगहों पर उन्होंने उनको इंगेज किया, उनका रोल पूरा करके उनसे अप्रूवल ली, और बहुत जगहों पर बगैर अप्रूवल के भर्तियां हुई हैं। और ये जो एक मरासला गया है, ये गया है चीफ सेक्रेटरी को, और चीफ सेक्रेटरी ने आगे इंतजामी सेक्रेटरीज को भेजा है, और इंतजामी सेक्रेटरीज भी सब अच्छा की रिपोर्ट ही जमा कराएंगे। क्योंकि इसके अंदर हुआ क्या है, हमने पहले भी ये बात की थी कि खैबर पख्तूनख्वा में जो निगरान हुकूमत है उन्होंने पुरानी तारीखों में नोटिफिकेशंस किए हुए हैं। हत्ता कि एक यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर की 3 साल की तकर्रुरी के लिए उन्होंने 15 महीने पुरानी तारीख में नोटिफिकेशन कर दिया था। मार्च में उनकी मुद्दत शुरू होनी है और उन्होंने नवंबर 2022 में उनका नोटिफिकेशन कर दिया था। इतनी पुरानी तारीख दे के भी नोटिफिकेशन हुआ है। महकमा औकाफ के अंदर
60 سے زائد، یہ تو کم سے کم وہ تقررنامے جو میں نے خود دیکھے ہیں وہ ہیں جو پرانی ڈیٹس میں ہوئے ہیں، باقی بتایا جا رہا ہے کہ تعداد 200 سے بھی اوپر ہے۔ اسی طرح محکمہ ایریگیشن میں جو بیلدار وغیرہ بھرتی ہوئے ہیں وہ بھی پرانی ڈیٹس کے اندر بھرتی ہوئے ہیں۔ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے اندر، ایجوکیشن کے اندر، لوکل گورنمنٹ کے اندر، مختلف ٹی ایم ایز کے اندر، پشاور کی کیپٹل میٹروپولیٹن گورنمنٹ کے اندر 250، 300، 400 اور 500 تک لوگوں کو مختلف جگہوں پر بھرتی کیا گیا ہے، لیکن ان کا اعلامیہ یا نوٹیفیکیشن تقرر نامہ جو ہے وہ پرانی ڈیٹس میں ہے۔ علی امین گنڈاپور صاحب کو جو رپورٹ جمع ہوگی وہ شاید چند ان ملازمین کی جمع ہو جائے کہ یہ ملازمین بھرتی ہوئے ہیں اور یہ ڈیٹیل ہے، باقی سب کی جمع نہیں ہوگی کیونکہ وہ سب کے سب پرانی ڈیٹس کے اندر بھرتی ہوئے ہیں۔ اور اب یہی اصل امتحان ہے کہ علی امین گنڈاپور صاحب وہ کس طرح یہ تمام تقرریاں ہوئی ہیں، اعلامیے ہوئے ہیں، یہ بھرتیاں ہوئی ہیں، وہ سامنے لے کر آئیں اور بتائیں کہ کس طرح سے نگران حکومت نے اپنے تمام اختیارات سے تجاوز کرتے ہوئے ان لوگوں کو بھرتی کیا ہے۔ اور یہ تبھی ممکن ہے کہ جب ان کے منسٹرز آ کے خود ہی اپنے محکمے کے اندر چھانٹی کریں۔ ہائر ایجوکیشن کہاں پر کامران بنگش چھوڑ کے گئے تھے آگے بتایا جائے، کہاں پر لوکل گورنمنٹ جو ہے وہ منسٹر صاحب نے، ان کے اپنے بھائی نے، فیصل امین نے چھوڑی تھی، کہاں پر اس وقت افرادی قوت کتنی تھی اب کتنی ہے، یا کہاں پر ہیلتھ جو تھی وہ تیمور جھگڑا صاحب نے چھوڑی تھی اب وہ کدھر ہے۔ یہ لیٹر جو کہ چیف سیکرٹری نے سیکرٹریوں کو کیا ہے اس کو آگے فردر بھی ڈیسیمینیٹ ہونا چاہیے۔ ہر ایک ٹی ایم ایس سے آپ ان کی افرادی قوت کی ڈیٹیل مانگیں، ہر ایک اٹانومس باڈی، چاہے وہ ایم ٹی آئی ہے، چاہے وہ سینیٹیشن کمپنیاں ہے، یا کوئی بھی کیپرا ہے، کوئی بھی اتھارٹی ہے، پی ایس آر اے ہے، جتنی بھی ہیں، ان تمام سے نوٹیفیکیشن ان کے مانگے جائیں۔ پہلی چیز ان سے یہ مانگی جائے کہ جون 2022 میں جب بجٹ پیش ہو رہا تھا اس وقت آپ کی افرادی قوت اور آپ کا بجٹ کتنا تھا، پھر دسمبر 2022 میں آپ کی افرادی قوت کتنی تھی، آپ کا بجٹ کتنا تھا۔ دسمبر 2022 کے بعد ان سے پوچھا جائے کہ اب مارچ 2024 میں آپ کا بجٹ اور آپ کی افرادی قوت ہر ایک سکیل کے حساب سے کتنی ہے، اور آلریڈی ان کا وہ بجٹ دستاویز میں پڑا ہوگا، نئی دستاویزات مانگنے کی ضرورت نہیں ہے، نئی میں ہیر پھیر ہوگی۔ انہیں صرف اتنا کہیں کہ آپ ہمیں پرانی دستاویز جو ہے وہ فراہم کیجئے۔ فضلاً کوئی اگر بات کرتے ہیں ہم کیپٹل میٹروپولیٹن پشاور کی، تو ان سے کہا جائے کہ آپ نے اپنے جو دسمبر 2022 کے اخراجات ہیں ان کی ڈیٹیل بھیج دیجئے جو آپ نے کر دیے ہیں، اور وہی ڈیٹیل جو آپ نے بینک کو بھیجی ہے وہ والی چاہیے، نئی نہیں چاہیے۔ اور پھر آپ ان سے مارچ 2024 کی مانگیں، تب کمپیریزن کریں کہ اس وقت کتنے لوگ تھے، اب کتنے لوگ ہیں، کتنے لوگ اوقاف میں اس وقت تھے، کتنے لوگ اوقاف میں اب ہیں، کتنے لوگ کسی بھی ایم ٹی آئی میں اس وقت تھے، کتنے لوگ اب ہیں۔ اور پھر سوال ہو کہ یہ جو افرادی قوت بڑھی ہے یہ کس بنیاد پہ بڑھی ہے، کس نے ان لوگوں کو بھرتی کیا ہے، کس متعلقہ پلیٹ فارم سے منظوری لی گئی ہے، اور اب ان کا اضافی جو بوجھ آیا ہے خزانہ کے اوپر وہ کون برداشت کرے گا۔ یہ ایک بہت بڑا گند ہے جو پچھلے 13 مہینوں کے اندر اس خیبر پختونخوا کے اندر ہوا ہے۔ بھرتیاں ہوئی ہیں، عیش و عشرت ہوا ہے، لوگوں کو پیمنٹس ہوئی ہیں، لوگوں نے اپنی تقرریاں اور تعیناتیاں کی ہیں، کس کس ڈپارٹمنٹ کا ہیڈ کتنے تبدیل ہوئے ہیں، کتنے سیکٹریز تبدیل ہوئے ہیں، کیوں تبدیل ہوئے ہیں، کتنے ڈپٹی کمشنر بدلے ہیں، کس نے اسسٹنٹ کمشنر بدلے ہیں، کتنے ڈائریکٹر جنرلز بدلے ہیں مختلف اداروں کے، کتنے اداروں کے اندر سیکٹری، ڈپٹی سیکٹری، اسپیشل سیکٹری بدلے ہیں، یہ سب کیوں بدلے ہیں، کس نے بدلے ہیں، اور کس کس کے کہنے پہ بدلے ہیں۔ یہ تمام وہ گند ہے کہ یہ چٹا کٹھا کھلا تو آپ کو معلوم پڑے گا کہ نگرانوں نے آخر کیا کیا، اور یہ دیکھنے کی ضرورت ہے، آنکھیں بند کرنے کا طریقہ نہیں ہے۔ نگرانوں نے جو کچھ کیا، جو انہوں نے یہاں پہ کیا، ان سب کا ان سے حساب لیا جائے گا، تبھی اس کا رستہ بند ہوگا۔ اگر کوئی یہ کہے کہ آنکھیں بند کر دو بس جو گیا وہ گیا، تو مطلب یہ کہ آپ اگلے بندے کو بھی کہہ رہے ہیں کہ آؤ جتنا لوٹنا ہے لوٹو، کیونکہ ہم نے پرانوں کو معاف کیا ہے تو اگلے بھی معاف ہیں۔